दज्जाल के फितने को आखिर कौन मुसलमान नहीं जानता। एक ऐसा हौलनाक फितना जिसके लिए हर नबी ने अपनी उम्मत को खबरदार किया था। क़यामत की निशानियों में से एक निशानी दज्जाल का खुरूज भी है, जो आते ही दुनिया को तहस नहस कर देगा। यहूदी गैर मुस्लिम इससे मिल जाएंगे और फिर मुसलमानों का कत्लेआम शुरू कर दिया जाएगा। यहूदियों ने दज्जाल की आमद की तमाम तर तैयारियां मुकम्मल कर ली हैं, जिसकी तमाम तर तफसील हम आपको आगे चलकर बताएंगे। मदीना मुनव्वरा से आई इस खबर ने लोगों को हैरान कर दिया। क्या हकीकत में दज्जाल का ज़हूर हो चुका है? वो अजीब व गरीब दिखने वाली मखलूक कौन थी जिसे देखकर लोगों ने इसे दज्जाल कहा? ये सारी तफसील हम आपको बताएंगे इस वीडियो में। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन पर क्लिक कीजिए, ताकि नई आने वाली तमाम वीडियोस का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। दोस्तों, गुज़िश्ता रात जन्नतुल बकी में शदीद आंधी की वजह से गर्द आलूद तूफान ने हर शय को अपनी लपेट में ले लिया। तूफान इस कदर शदीद था कि लोग अल्लाह से पनाह मांगने लगे। यूं लगता था क़यामत आ गई है। भारी भरकम गाड़ियां और बसें सूखे पत्तों की मानंद उड़ते हुए टूट फूट का शिकार हो रही थी। ऐसे लगता था जैसे कुछ होने वाला है। अजीब सी बेचैनी ने सबके दिलों में डेरा जमा रखा था। 3 घंटे तक शदीद आंधी तूफान तबाही मचाते रहे। कुछ देर के बाद तूफान यूं थम गया जैसे कभी आया ही ना हो। हर सू खामोशी छा चुकी थी। अलबत्ता जन्नतुल बकी कब्रिस्तान की हदूद के बाहर मट्टी जमा हो चुकी थी। वहाँ पर तैनात सिक्योरिटी एहलकार और गोरकन ने ही सफाई करना शुरू कर दी। वो तमाम तर गर्द को समेट रहे थे। जब गोरकन कब्रिस्तान के अंदर दाखिल हुआ तो इसके दिल में यह अंदेशा था कि कहीं कोई कब्र इस शदीद तूफान से मुतासिर तो नहीं हुई। वो जन्नतुल बकी में अभी चक्कर लगा ही रहा था कि उसके पैरों के नीचे से जमीन निकल गई, क्योंकि उसे कब्रिस्तान के बीचों बीच एक सफेद रंग की कब्र दिखाई दी। उस कब्र पर डाली गई मट्टी सफेद रंग की थी। वो कब्र लरसते हुए यूं दिखाई दे रही थी जैसे अभी अभी जमीन से निकलकर नमूदार हो रही हो। इस गोरकन की तो सांसें ही थम चुकी थीं, क्योंकि वो कब्र यूं हिल रही थी गोया जमीन में जलजला आ रहा हो। वो हिम्मत करके जब कब्र के करीब गया तो अल्लाहु अकबर, उसे कब्र से ऐसी आवाज़ें सुनाई दी जैसे कोई भारी भरकम आवाज़ में पुकार रहा हो। ये कब्र पहले तो यहाँ मौजूद न थी, मगर कुछ तो था जो ठीक नहीं था। उसने सिक्योरिटी एहलकारों को बुलाया और तमाम तर माजरा बताते हुए इस कब्र से हल्की सी मट्टी हटाई। अभी कब्र से मट्टी हटाई गई थी कि अचानक इसमें से एक अजीब व गरीब मखलूक नमूदार होने लगी। इन लोगों की तो चीखें निकल चुकी थीं, क्योंकि इस कब्र में से 3 फुट का ऐसा वजूद नमूदार हुआ जिसके जिस्म की खाल तो जैसे उतर ही चुकी हो। और दिल पर हैबत तारी करने वाली बात यह थी कि उसके मुंह पर एक ही बड़ी आंख थी। ये खबर वहां के इंचार्ज तक पहुंची तो एक टीम वहां तक पहुंच गई। लोग खौफ के मारे इस अजीबुल खलकत मखलूक के करीब नहीं जा रहे थे। कुछ तो इसे दज्जाल कहकर वहां से दौड़ने लगे, क्योंकि एक बड़ी आंख दज्जाल की ही निशानी है। जब इस कब्र और इस अजीब गरीब शख्स की जांच पड़ताल की गई तो जो बात सामने आई वो सुनकर सबके रोंगटे खड़े हो गए। कल रात खुफिया तौर पर इस शख्स को यहाँ दफनाया गया था, जिसका कद 6 फुट से ज्यादा था और एक मजहबी शख्स माना जाता था। लोग इसके पास अपने मसाइल लेकर आया करते और वो हक को बातिल के साथ मिलाकर बताया करता, मगर जब इसकी मौत करीब आई तो इसकी हालत बिगड़ने लगी। वो यूं मरा कि इसके वजूद से खाल अलग हो चुकी थी। इसके बेटों ने दुनिया के सामने बाप की इज्जत रखने के लिए खुफिया तौर पर इस पाकीज़ा कब्रिस्तान में अपने बाप को दफना दिया, मगर कब्र से बाहर आते ही उसकी हालत ऐसी हो चुकी थी जैसे कि ये दज्जाल हो। लोगों की जबान पर इस्तिग़फ़ार का विर्द बुलंद हुआ और फौरन इस गुनहगार शख्स के वजूद को वहां से निकालकर आम कब्रिस्तान में दफनाने के लिए भेज दिया गया। दोस्तों, दज्जाल का बाकायदा नाम लेकर कहीं भी कुरान और हदीस में जिक्र नहीं है, बल्कि दज्जाल तो कई अल्फाज का अपने अंदर मानी रखता है, जिनमें से एक मायने ये भी है कि वो हक और बातिल को मिलाकर लोगों को गुमराह करेगा। मुख्तलिफ अहादीस में दज्जाल का हुलिया बताया गया है। वो ये है कि दज्जाल एक जवान मर्द होगा, दराज कद और एक आंख से काना होगा, और कानी आंख ऐसी होगी जैसे फूला हुआ अंगूर हो, जबकि इसकी एक आंख खून आलूद होगी। इसका सीना चौड़ा और जरा सा अंदर की तरफ धंसा हुआ होगा। दज्जाल की पेशानी चौड़ी होगी और दोनों आंखों के दरमियान काफ अलिफ फे रे यानी काफिर लिखा हुआ होगा, जिसे हर मुसलमान पढ़ सकेगा, चाहे उसे पढ़ना आता हो या ना आता हो। इसके बाल घुंघरियाले होंगे। दज्जाल के निकलने से पहले दुनिया की बहुत बुरी हालत होगी। इसके निकलने से 3 साल पहले ही दुनिया में आम कहत फैल जाएगा,
پہلے سال آسمان 1/3 بارش اور زمین 1/3 پیداوار روک لے گی، دوسرے سال آسمان 2/3 بارش اور زمین 2/3 پیداوار، جبکہ تیسرے سال آسمان ساری بارش اور زمین ساری پیداوار روک لے گی، حتیٰ کہ آسمان شیشے کا اور زمین تانبے کی ہو جائے گی۔ اس خشک سالی کے سبب تمام چوپائے ہلاک ہو جائیں گے، فتنے اور قتل و غارت گری عام ہو جائے گی، آدمی ایک دوسرے کو قتل اور جلا وطن کر رہے ہوں گے۔ تب دجال مشرق کی سمت اصفہان یا خراسان نامی شہر سے نکلے گا۔ غذائی قحط کے علاوہ علمی اور روحانی قحط بھی برپا ہوگا۔ دین کے سلسلے میں لوگوں میں ضعف پیدا ہو چکا ہوگا، علماء اور دیندار لوگوں کی قلت ہوگی۔ دجال زمین پر 40 دن رہے گا، جن میں سے ایک دن 1 سال کے برابر، ایک دن 1 ماہ کے برابر اور ایک دن 1 ہفتے کے برابر، جبکہ باقی ایام سال کے عام دنوں کی طرح ہوں گے۔ اس مدت میں دجال اپنے گدھے پر سوار ہو کر ساری دنیا کا چکر لگائے گا۔ گدھے کا جسم اتنا بڑا ہوگا کہ دونوں کانوں کا درمیانی فاصلہ 40 ہاتھ کے برابر ہوگا، اور اس کے گدھے کی رفتار کا یہ عالم ہوگا کہ ایک قدم اٹھائے گا تو 1 میل کی مسافت طے کرے گا، اور روئے زمین کا کوئی علاقہ ایسا باقی نہیں بچے گا کہ جہاں وہ نہ جائے۔ البتہ مکہ مکرمہ اور مدینہ طیبہ پہ فرشتوں کا پہرا ہونے کی وجہ سے ان میں داخل نہ ہو سکے گا، بلکہ مدینہ کے باہر دلدلی زمین میں پڑاؤ کرے گا، اور مدینہ پاک میں زلزلے کے 3 جھٹکے آئیں گے، جس کی وجہ سے ہر کافر اور منافق مدینے سے بھاگ نکلے گا اور دجال سے جا ملے گا۔ اس روز مدینہ پاک ہر منافق اور فاسق مرد و عورت سے خالص و پاک ہو جائے گا، اس لیے اس دن کا نام یوم الخلاص بھی ہے۔ نبی محتشم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی امت کو اس کے بارے میں اس قدر واضح بتایا ہے کہ صحابہ کرام آنسوؤں سے تر آنکھوں کے ساتھ دجال کے فتنے سے پناہ مانگا کرتے تھے۔ احادیث کی روشنی میں علماء کرام نے دجال کے خروج کے قبل کی جو نشانیاں بتلائی ہیں، ان کے مطابق گھروں میں ناچ گانا عام ہو جائے گا۔ آج کل ڈش، ٹی وی، کمپیوٹرز اور موبائل کے ذریعے یہ سب ہو رہا ہے۔ اونچے اونچے اور پختہ گھروں کی تعمیر کی خواہش ہوگی۔ آج کل غریب تر اور لوگوں کے بھی پکے مکان سب کے سامنے ہیں۔ مساجد سے دجال کا تذکرہ ختم ہو جائے گا، پانی کی قلت ہوگی۔ اس کی سب سے بڑی مثال ان دنوں ہمارا وطن عزیز ہے۔ روایات میں ہے کہ دجال بارش برسانے پر قدرت رکھتا ہوگا۔ مصنوعی بارش برسانے کا تجربہ کیا جا چکا ہے۔ بتایا جاتا ہے کہ وہ زمین کو تہہ والا کرنے کی بھی قدرت رکھتا ہوگا۔ الاسکا میں لگائے گئے پروگرام HAARP کو کون نہیں جانتا، جس کے تحت دنیا میں کہیں بھی مصنوعی طور پر زلزلے، سیلاب اور سونامی لائے جا سکتے ہیں۔ قیامت کی نشانیوں کے مطابق دجال کو حضرت عیسیٰ علیہ السلام فلسطین کے علاقے لد میں قتل کریں گے۔ یہودی اس مقام پر اپنے مسیح کو فرار کروانے کے لیے ایئرپورٹ تیار کر چکے ہیں، جہاں دنیا کا انتہائی تیز رفتار طیارہ موجود ہے جس پر کافر درج ہے۔ واضح رہے کہ دجال کے ماتھے پر بھی کافر تحریر ہوگا۔ قیامت کی ایک نشانی میں یہودیوں کو پناہ دینے والے درخت غرقد کا ذکر بھی ہے۔ آخری جنگ میں جب یہودی مسلمانوں سے چھپنے کے لیے پتھروں، درختوں کی اوٹ لیں گے، تو سوائے غرقد کے تمام چیزیں مسلمانوں کو اپنے پیچھے یہودیوں کی موجودگی کا پتہ دیں گی، اور معروف ملکی اور غیر ملکی ویب سائٹس کے مطابق یہودی غرقد کے باغات تیزی سے لگا رہے ہیں۔ قابل غور بات یہ ہے کہ احادیث کے حوالوں کو سچا مانتے ہوئے یہودی بڑی تیزی سے اپنے مسیح دجال کے استقبال کے لیے تیاریوں میں مصروف ہیں، تاہم مسلمان خواب خرگوش کے مزے لوٹ رہے ہیں۔